मैं एक जांबाज सऊदी हुकूमत की तरफ से एक नए मिशन पर। पूरी कहानी सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में मौजूद प्लेलिस्ट के लिंक को क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाइए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी तमाम कहानियां बिला ताखीर मिलती रहें। और इसे लाइक और शेयर करने के साथ साथ कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही हैं। तो आइए कहानी की तरफ चलते हैं। हमने अलवजीहा जाने की सारी तैयारी मुकम्मल कर ली थी और गोताखोरी का तमाम सामान भी खरीद लिया था। मैंने फ़ोन पर जद्दा में कर्नल नबील के अलावा कमांडर इन चीफ के चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर को भी बता दिया था कि हमने अलवजीहा जाना है। हमारी रिहाइश का अगर कोई माकूल इंतज़ाम हो सके तो हमें बहुत सहूलत होगी, क्योंकि अलवजीहा में भी कोई रिहायशी होटल वगैरह नहीं था। कर्नल नबील ने कहा कि वो अलवजीहा के पुलिस चीफ को फ़ोन पर अभी राब्ता करके वहाँ के सरकारी रेस्ट हाउस में न करूँ, हमारी रिहाइश का इंतज़ाम करने का कह देगा और वहाँ का पुलिस चीफ हमें फ़ोन पर बता देगा कि हम कब जंबा से रवाना हों। कर्नल नबील ने मुझे ये भी कहा कि मैं वहाँ के पुलिस चीफ या किसी से भी अपने असल मिशन के मुतालिक बात न करूं और मैं और मेरे साथी अपनी आमद का मकसद सिर्फ यही बयान करें कि हम अलवजीहा और उसके गिरदोनिवाह में मीठे पानी की तलाश में आए हैं। आप लोग अपना राज किसी को न बताएं, क्योंकि बहीरा अहमर के इस किनारे पर आबादी हमसे ज़्यादा हमारे मुखालिफिन की हामी है। दरअसल मुझे मुबशिर की बताई हुई इत्तला पर पूरा यकीन नहीं था। मुबशिर अब हर रोज़ खासा वक्त हमारे साथ गुजारता था। मेरे दिमाग में ये बात खटकती थी कि सऊदी हुकूमत ने उस सूडानी असलहे की तलाश में किस कदर पापड़ बेले हैं, लेकिन उसे अब तक नाकामी हुई है। मुबशिर समेत उन सब लोगों को यकीनन ये भी इल्म होगा कि इस असलहे के मुतालिक सही इत्तला देने वाले को हुकूमत इनाम से मालामाल कर देती। बकौल कर्नल मुजम्मिल, मुबशिर कोई डरपोक या सीधा साधा शख्स नहीं था। वो जिस विदेशी हुकूमत की आंखों में धूल झोंक कर वहां से फरार हुआ था, वो किसी मामूली दिमाग के आदमी के बस की बात न थी। मुबशिर ने उस असलहे के मुतालिक सब कुछ जानते हुए भी अब तक क्यों खामोशी इख्तियार की थी। उसने तो हमें उन सऊदियों के नाम और एड्रेस भी दे दिए थे जो हुकूमत के खिलाफ बागियों की इमदाद कर रहे थे और अब तक हुकूमत के अताब से भी बचे हुए थे। कोस्ट गार्ड की गश्ती कश्तियां और गन बोट्स भी 12 से ज्यादा थी। इन सब की मौजूदगी में कोस्ट गार्ड के अमले के किसी फर्द ने इस कार्रवाई को नहीं देखा। असलहा लेकर बोट अलवजीह गई और समंदर के साकिन हिस्से में उसे डंप करके वापस आ गई। तैयारा शिकन तोप को हाथों से उठाने के लिए मेरे ख्याल में कम से कम 20 अफराद की जरूरत होगी। क्या उस बोट पर जाने वाले इतने अफराद और असलहे को अमले के किसी दूसरे फर्द ने नहीं देखा, या सारा अमला ही इस बगावत का हामी था? क्या अलवजीह के कोस्ट गार्ड के अमले ने भी साहिल के बिल्कुल करीब इतनी बड़े हुजुम की तैयारा शिकन तोपों और ढेर सारे असलहे को समंदर में डंप होते नहीं देखा? मुबशिर जो अपनी ड्यूटी के बाद टैक्सी चलाकर अपनी शादी के लिए पैसे जमा कर रहा था, इतना कुछ जानते हुए भी क्यों खामोश रहा? और अब हमारी सरसरी पूछने पर उसने बिला झिझक और किसी खौफ के बगैर हमें सब कुछ बता दिया। ये सब बातें मेरे जहन में मुसलसल खटक रही थी। कर्नल मुजम्मिल बहुत जज्बाती इंसान था। उसने तो मुबशिर की बताई हुई इत्तलात की सदाकत पर पूरा यकीन कर लिया था और मैं ये भी नहीं चाहता था कि जब तक मेरे पास कोई ऐसा ठोस सबूत न हो, मैं मुजम्मिल के मुबशिर पर इस दर्जे यकीन को झुटलाऊं। ये भी ऐन मुमकिन था कि मुबशिर की दी हुई इत्तलात सही हों। इस मखमसे में फंसे हुए जब मुझे कर्नल नबील ने कहा कि 2 रोज़ के अंदर अलवजीहा का पुलिस चीफ मुझे अलवजीहा में इंतजामात होने की इत्तला देगा, तो मैंने इस मौके को गनीमत जानते हुए यंबा में इस वाक़े के मुताल्लिक जानने वाले किसी और शख्स की तलाश के अलावा मुबशिर के टेलीफोन के दफ्तर से उसके मुताल्लिक जानकारी हासिल करने के लिए उसी रोज़ जब मुबशिर मेरे बांग्लादेशी साथियों के साथ खुशगप्पियों में मशगूल था, शहर की दुकानों के पाकिस्तानी मुलाजमीन से पूछकर टेलीफोन के दफ्तर जा पहुंचा। उस दफ्तर में एक सीनियर इंजीनियर से जो भारतीय मुसलमान था, मैंने मुबशिर नाम के इंजीनियर के मुतालिक पूछा तो उसने कतई लाइल्मी का इजहार किया। मेरे ये कहने पर कि शायद मुबशिर ने अपना सही ओहदा ना बताया हो या यहाँ किसी और नाम से काम कर रहा हो, सीनियर इंजीनियर ने अपने 2 मातहतों को बुलाया और उन्होंने भी अपने सीनियर की बात की तायद करते हुए वही कहा कि मुबशिर नाम के किसी इंजीनियर या अमले की बात तो दरकिनार, हमारे सारे स्टाफ में कोई भी बंगाली काम नहीं करता। उनके इतने वसूख से ये बताने पर मेरे शक को और तक़वियत मिली और मैंने उस रात कैसर और अब्दुल्ला थाई के हमराह मुबशिर का पीछा करने का फैसला किया। मैं इस बात पर भी हैरान था कि सारी रात ड्यूटी देने के बाद मुबशिर बिल्कुल तरोताज़ा हमारे पास आ जाता है और उसके चेहरे पर रात भर की ड्यूटी देने और जागने के कोई आसार नहीं होते।
मुबशिर हस्बे मामूल दोपहर के 1 बजे हमारे गेस्ट हाउस में आया और कर्नल मुजम्मिल इमरान और मेरे साथ थोड़ा वक्त बैठकर अलवजीह जाने के लिए हमारी तैयारियों का पूछा। मैंने कहा कि हम बिल्कुल तैयार बैठे हैं। ये सुनकर मुबशिर कहने लगा कि गोताखोर फिलिपाइनी लड़के भी रवानगी का पूछ रहे थे और उन्होंने तो 1 हफ्ते की बगैर तनख्वाह के छुट्टी भी ले ली है। अब आप रवानगी में दाखिल क्यों कर रहे हैं? मुजम्मिल के जवाब देने से पहले ही मैंने कहा कि हमें अभी रवानगी का ग्रीन सिग्नल नहीं मिला। जो ही जद्दा से हुक्म मिलेगा हम रवाना हो जाएंगे। मैंने मुबशिर को टटोलने की गरज से कहा कि मुबशिर, मुझे एक मजीद टेलीफोन की फौरी जरूरत है। तुम तो उसी महकमे में काम करते हो, क्या तुम एक आध दिन में एक और टेलीफोन लगवा सकते हो? दरअसल हमारी छोटी मोटी जरूरियात के लिए हर बार यहाँ के पुलिस चीफ और गेस्ट हाउस के इंचार्ज को कहते हुए मुझे अच्छा नहीं लगता। मुबशिर मेरी बात सुनकर कुछ देर सोचता रहा और फिर बोला कि अगर किसी प्राइवेट जगह पर फोन लगवाना हो तो मैं चंद घंटों में ये काम कर सकता हूँ, लेकिन चूंकि ये गेस्ट हाउस सरकारी है लिहाजा यहाँ पर फोन लगाने के लिए गेस्ट हाउस के इंचार्ज की तरफ से दरखास्त जरूरी है। मुबशिर का ये उज़र बिल्कुल सही था, चुनाचे बात यहीं पर खत्म हो गई। मुबशिर हमसे रुखसत होकर जेसीओ मुंसिफ और दोनों सिपाहियों के पास चला गया। जब से उसने गेस्ट हाउस में आना शुरू किया था वो बहुत थोड़ा वक्त हमारे साथ और फिर रात को अपनी ड्यूटी शुरू होने तक मुंसिफ और सिपाहियों के साथ ही रहता। 2 मरतबा वो उन तीनों को अपने हमराह शहर भी ले गया। कैसर और अब्दुल्ला थाई को मैंने पहले ही आज शाम मुबशिर का पीछा करने के लिए तैयार कर लिया था और गेस्ट हाउस के इंचार्ज के जरिए रेंट ए कार वालों से ड्राइवर के साथ एक बड़ी कार का इंतजाम भी कर लिया था। शाम के 7 बजे मुबशिर जेसीओ और सिपाहियों से रुखसत हुआ तो उसकी गाड़ी के 1 पहिए की हवा निकली हुई थी। ये काम मेरी हिदायत पर अब्दुल्ला ने किया था क्योंकि मुबशिर की गेस्ट हाउस से रवानगी के वक्त हमें अपनी प्लानिंग के मुताबिक पीछा करने के लिए कुछ वक्त दरकार था। मुबशिर अपनी गाड़ी का पहिया तब्दील करने में मसरूफ हो गया और मैं, कैसर और अब्दुल्ला एक एक करके गेस्ट हाउस से बाहर निकले और गेस्ट हाउस से जरा फासले पर ओट में खड़ी रेंट ए कार की गाड़ी में जाकर बैठ गए। उसका ड्राइवर थाई था। अब्दुल्ला ने अपनी जबान में उसे अच्छी तरह समझा दिया कि हम जिस गाड़ी का बताएं उसका बगैर जाहिर हुए पीछा करना है। हम तीनों पिछली सीट पर बैठे क्योंकि फ्रंट सीट पर बैठे हुए को पहचानना निस्बतन आसान होता है। थोड़ी ही देर में मुबशिर अपनी गाड़ी में निकला और तकरीबन 100 मीटर के फासला देखकर हमने उसका ताक़ुब शुरू किया। मुबशिर की गाड़ी का रुख शहर के उस इलाके की तरफ था जहाँ ज्यादातर गैर मुल्की रहते हैं। बड़ी सड़क से उतरकर मुबशिर एक सर्विस लेन में दाखिल हुआ और एक दरमियाने दर्जे के घर के सामने अपनी गाड़ी रोककर उस घर में दाखिल हो गया। उसके इस घर में जाने के थोड़ी देर के बाद हम अपनी गाड़ी उसी लेन में ले गए और घर की शनाख्त के बाद गाड़ी बड़ी सड़क पर लाकर ऐसी जगह पर खड़ी की जहां से मुबशिर की गाड़ी को बड़ी सड़क पर आते हुए बखूबी देखा जा सके। गर्मी और हब्स के बायस हमने अपनी गाड़ी के शीशे बंद करके अपनी गाड़ी का इंजन स्टार्ट करके एसी चलवा रखा था। तकरीबन 1.5 घंटे के बाद मुबशिर की गाड़ी बड़ी सड़क पर आकर हमारे करीब से गुजरी। उसकी फ्रंट सीट पर एक और पिछली सीट पर 2 सूडानी बैठे थे। मुबशिर की गाड़ी अब शहर के बाहर एयरपोर्ट की तरफ जा रही थी और हम फासला दिए उसके ताक़ुब में थे। एयरपोर्ट इस सड़क के दाएं जानिब था। जंबा की जेल के सामने से गुजरकर एयरपोर्ट से जरा पहले मुबशिर ने अपनी गाड़ी सड़क के बाएं जानिब मोड़ी। ये सड़क समंदर के साकिन हिस्से को जाती थी जहाँ लोग पिकनिक और सैर के लिए आते थे। रात गए तक इस सड़क पर प्राइवेट गाड़ियों की आमदोरफ्त जारी रहती थी। उस सड़क के बिल्कुल आखिर पर यम्बा कोस्ट गार्ड के दफातर और गन बोट्स थीं और यहाँ से खुला समंदर शुरू होता था। कोस्ट गार्ड की हुदूद में दाखिल होने के लिए सिक्योरिटी चेक पोस्ट और बैरियर था। चेक पोस्ट और बैरियर के बाहर ही एक गाड़ी और 2 आदमी खड़े थे। उन्होंने सऊदी अरब का मखसूस लिबास पहना हुआ था। मुबशिर की गाड़ी लम्हा भर को वहाँ रुकी और उसे मोड़ कर वो वापस उसी सड़क पर हो लिया। अब उसके पीछे दोनों सऊदियों की गाड़ी थी जो मुबशिर की गाड़ी को ओवरटेक करके उसके आगे हो ली। अब हमारी गाड़ी उन दोनों के पीछे थी। पिकनिक वाली जगह से ये दोनों गाड़ियां एक कच्चे और पथरीले रास्ते से नीचे उतरी और पिकनिक स्पॉट जहां 20 गाड़ियां खड़ी थीं, वहां से गुजरती हुई साकिन समंदर के साथ एक ऐसे मकाम पर रुकी जहां इर्द गिर्द कोई इंसान न था। मैंने अपनी गाड़ी पिकनिक वाली जगह पर दूसरी गाड़ियों के साथ रुकवा दी और अब्दुल्ला और कैसर के साथ मुबशिर की गाड़ी की तरफ पैदल चल पड़ा। उनकी गाड़ियां हमसे तकरीबन 1 फरलांग के फासले पर थीं और उनकी हेडलाइट समंदर के साकिन हिस्से को रोशन कर रही थी। हम छुपते छुपाते आगे बढ़ रहे थे। उनकी गाड़ियों की लाइट्स में हमने देखा कि मुबशिर ने अपने कपड़े उतारे और सिर्फ अंडरवेयर पहने समंदर में छलांग लगा दी। खुले समंदर में लहरें किनारों से टकराती हैं। वहाँ साहिल पर पानी बहुत ही कम होता है और जू समंदर के अंदर बढ़ते जाएं पानी गहरा होता जाता है। सिवाय इन जगहों के जहाँ साहिल के पार और चट्टानें खुले समंदर के काफी अंदर तक गई हों,
کھلے سمندر کا پانی ساحل پر نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے۔ اس کے برعکس ساکن یا ٹھہرے ہوئے سمندر کا پانی کنارے پر ہی خاصا گہرا ہوتا ہے، جیسے کراچی میں سی پورٹ کی مختلف جیٹیوں پر بڑے بڑے جہاز کنارے پر آ لگتے ہیں۔ جمبا کے اس حصے کے سمندر کی بھی یہی حالت تھی۔ مبشر نے 2-3 بار پانی سے سر نکال کر سانس لیا اور پھر غوطہ لگایا۔ اتنی دیر میں ہم اونچے ٹیلوں کی اوٹ میں ان گاڑیوں کے خاصے قریب پہنچ چکے تھے اور اس سب کارروائی کو بخوبی دیکھ سکتے تھے۔ مبشر نے ایک بار اور پانی سے سر نکالا اور ہاتھ سے اشارہ کیا۔ ایک سوڈانی نے نائلون کی ایک رسی گاڑی سے پہلے ہی نکال رکھی تھی، جس کے ایک سرے پر چھوٹا سا جال بنا ہوا تھا۔ اس نے جال والا سرا مبشر کی طرف پھینکا۔ مبشر اس جال والی رسی کو لے کر پھر پانی کے اندر چلا گیا۔ اس بار جب اس نے پانی سے سر نکالا تو اس کے اشارے پر دونوں سوڈانیوں نے رسی کو کھینچنا شروع کیا۔ مبشر اب تیرتا ہوا سمندر کی طرف آ رہا تھا۔ وہ ساحل کے بالکل قریب پہنچا تو دونوں سوڈانیوں نے آگے بڑھ کر رسی کو کھینچا۔ ادھر مبشر نے بھی پانی میں ہی ان کا ہاتھ بٹایا اور رسی کے جال میں لپٹی ہوئی لکڑی کی ایک بڑی پیٹی پانی سے باہر نکالی۔ اس پیٹی پر واٹر پروف کینوس چڑھا ہوا تھا۔ مبشر بھی پانی سے باہر آ گیا۔ دونوں سوڈانیوں نے بڑے چاقوؤں سے کینوس کو کاٹ کر ہتھوڑی جیسے ایک اوزار سے پیٹی کے تختے علیحدہ کیے اور پولیتھین میں لپٹی ہوئی رائفلوں کے حصے نکالے۔ ہر پولیتھین میں ایک مکمل آٹومیٹک رائفل کے حصے موجود تھے اور ایسی 12 رائفلیں پیٹی میں سے نکلیں۔ ان کے ساتھ ہی اسی طرح واٹر پروف میٹیریل میں بند ان رائفلوں کی گولیوں کے 6 پیکٹ بھی نکلے اور ان سب کو مبشر کی گاڑی کی ڈگی میں رکھ دیا گیا۔ لکڑی کی پیٹی کا بقیہ حصہ اور ٹکڑے سعودیوں نے اپنی گاڑی میں رکھ لیے اور یہ دونوں گاڑیاں واپس روانہ ہوئیں۔ ہم ان گاڑیوں کے اس قدر قریب پہنچ چکے تھے کہ قیصر نے دونوں گاڑیوں کے نمبر بھی اپنی ڈائری میں لکھ دیے۔ دونوں گاڑیاں ہمارے قریب سے گزر گئیں۔ ہمارے مشن کا پہلا حصہ مکمل ہو چکا تھا، لہٰذا اب ہمیں ان کے تعاقب کی ضرورت نہ تھی۔ گاڑیوں کے اوجھل ہونے کے بعد ہم اپنی گاڑی تک پہنچے اور واپس گیسٹ ہاؤس جا کر رینٹ کار کی گاڑی چھوڑ دی۔ واپسی کے سفر کے دوران ہم بالکل خاموش رہے، لیکن ہمارے ذہن پوری طرح سے آج رات کی کارروائی میں الجھے ہوئے تھے۔ میں نے قیصر اور عبداللہ کو تاکیداً کہا کہ آج رات کے واقعے کا کسی سے بھی ذکر نہ کیا جائے۔ میں مزمل اور عمران کو بھی سرپرائز دے کر یہ سمجھانا چاہتا تھا کہ ہم وطن، ہم زبان اور پرانی جان پہچان والے بھی وفاداریاں تبدیل کر لیتے ہیں، اس لیے میں نے ان سے بھی اس سارے واقعے کے متعلق ایک حرف تک نہ کہا۔ گیسٹ ہاؤس میں اپنے کمرے سے ہی میں نے کرنل نبیل سے جدہ میں رابطہ کیا اور اسے یہ کہا کہ اگر وہ کل صبح پہلی فلائٹ سے جمبا پہنچ جائے تو مجھے خاصا یقین ہے کہ مجھے سونپے گئے مشن کی کامیابی کی رپورٹ اسے دے سکوں گا۔ نبیل نے اگلی صبح آنے کا وعدہ کیا۔ صرف ایک بات میرے دماغ میں اٹکی ہوئی تھی کہ صرف 12 رائفلوں کے ساتھ باغی حکومت کا مقابلہ کرنے کا تو سوچ بھی نہیں سکتے تھے، پھر ان رائفلوں کو سمندر سے نکالنے کا مقصد کیا تھا؟ سوچتے سوچتے اچانک ہی میرے دماغ میں کوندا سا لپکا اور ساری بات واضح ہو گئی۔ مبشر نے ہمیں باغیوں کا سارا اسلحہ الوجیح کے سمندر میں ڈمپ کرنے کا اس رخ سے یقین دلایا تھا کہ ہم وہاں جانے کے لیے بالکل تیار بیٹھے تھے۔ ظاہر ہے کہ ہمیں الوجیح میں کچھ نہ ملتا اور ہم ناکام واپس لوٹتے۔ باغیوں کا مقصد نہ صرف اسلحے کو چھپائے رکھنا تھا بلکہ اس کی تلاش میں آنے والوں کو ختم کرنا بھی تھا۔ مبشر کو یہ علم تھا کہ مزمل بڑا ہٹ دھرم اور ضدی ہے اور جس بات کا قصد کر لے اسے جب تک پورا نہ کر لے چین سے نہیں بیٹھتا۔ مبشر کو کرنل مزمل نے اپنا جانتے ہوئے یہ بھی یقیناً کہا ہوگا۔ جیسیو منصف اور دونوں سپاہیوں سے بھی اسے ہمارے متعلق خاصی معلومات ملی ہوں گی۔ مبشر سے سب سے بڑی غلطی یہ ہوئی تھی کہ اس نے اسلحے کے ڈمپ کیے جانے کے واقعے کو اس طرح بیان کیا تھا کہ الوجیح سے اسلحہ نہ ملنے کی صورت میں بھی اس کی جان نہیں چھوٹتی تھی۔ ہمارے ہمراہ الوجیح جانے کی اگرچہ اس نے پیشکش بھی کی تھی، لیکن یہ محض اس سارے ڈرامے میں اپنے کردار کو مضبوط کرنے کے لیے تھی۔ ناکامی کی صورت میں بھی ہم نے اس کا پیچھا چھوڑنا نہیں تھا۔ اگر وہ شروع میں ہمارے پوچھنے پر اپنی لا علمی ظاہر کرتا تو بات آئی گئی ہو جاتی۔ اپنی پہلی غلطی پر پردہ ڈالنے کے لیے اس نے ہمیں الوجیح جانے کی ایسی ترغیب دی کہ ہم اس کے جھانسے میں آ گئے۔ باغی ساتھیوں سے مشورے کے بعد یہ 12 رائفلیں حکومت کے خلاف استعمال کے لیے نہیں بلکہ ہمیں جمبا اور الوجیح کے سفر کے دوران ہلاک کرنے کے لیے پانی سے نکالی گئی تھی۔ میرے پاس ان باتوں کا کوئی ٹھوس ثبوت نہ تھا، لیکن واقعات کی کڑیاں ملانے سے یہی نتیجہ نکلتا تھا جو میں نے بیان کیا۔ جمبا کے گیسٹ ہاؤس کی سیکیورٹی اتنی زیادہ تھی کہ اول تو وہاں پر ہمارا حملہ کرنا بے حد مشکل تھا، اور اگر حملہ کرنے کی جرت کی بھی جاتی تو ہم سب کو مختلف کمروں میں ختم کرنا ناممکن تھا۔ ویران سڑک پر 4 گاڑیوں کے قافلے کو روکنا اور ہم سب کو رائفلوں سے ہلاک کرنا اتنا ہی آسان تھا جیسے بیٹھی ہوئی بطخوں کو نشانہ بنانا۔ مبشر کا غوطہ خوری کے لیے ہمارے لیے سامان خریدنے میں بھرپور دلچسپی،
फिलिपाइनी गोताखोरों का इंतज़ाम और हमें बार बार अलवजीह जाने पर इसरार करना भी मेरे ख्याल की तायद करते थे। दूसरे दिन 11 बजे के करीब पहले मुबश्शिर हस्बे मामूल हमारे पास आया और उसके आने के थोड़ी देर के बाद ही कर्नल नबील का फ़ोन आया कि वो गेस्ट हाउस के एक कमरे में मेरा इंतज़ार कर रहा है। नबील को मैंने कहा कि इस ड्रामे का क्लाइमेक्स बिल्कुल करीब है, हमें फौरी तौर पर 100 के लगभग मुसल्ला फौजी, गोताखोर और 2 बड़ी क्रेनें चाहिए ताकि बागियों को गिरफ्तार किया जा सके और समंदर में डंप असलहे को निकाला जा सके। कर्नल नबील को यकीन दिलाने पर कि सब काम यकीनी तौर पर ऐसे ही होगा जैसा कि मैंने बयान किया है, वो इन इंतजामात के लिए छावनी चला गया और मैं इमरान के कमरे में आ गया जहां मुबश्शिर बैठा हुआ था। कर्नल नबील ने मुझे बताया था कि तमाम इंतजामात में तकरीबन 4 घंटे सर्फ होंगे और अगर ज़रूरत पड़ी तो वो मुझे छावनी से फ़ोन करेगा। बसूरत दीगर तमाम इंतजामात मुकम्मल करने के बाद वो गेस्ट हाउस में आकर मुझे मिलेगा। मैंने इस मौके को गनीमत जाना और पहले कैसर, अब्दुल्ला थाई और रज़ी को कहा कि मुसल्ला हो जाएं और मुबश्शिर को किसी सूरत में भी गेस्ट हाउस से बाहर न जाने दें। उन्हें ये हिदायत देकर मैं इमरान के कमरे में चला आया जहां मुजम्मिल, इमरान और मुबश्शिर बैठे हुए थे। मुबश्शिर मुझसे बहुत तपाक से मिला। मैंने इमरान को कहा कि मुबश्शिर को चाय वगैरह पिलवाएं क्योंकि इससे हाथ मिलाते वक्त मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे इसे सर्दी से बुखार और जुकाम हो रहा है। इमरान बोला कि चाय का तो वो पहले ही ऑर्डर दे चुका है। मैं चूंकि मुबश्शिर की असलियत से वाकिफ हो चुका था, इसलिए मैंने बड़े नर्म पैराए में उससे चुपते हुए सवाल पूछने शुरू किए। मैंने कहा कि मुबश्शिर, मैं हैरान हूँ कि तुम किस मिट्टी के बने हुए हो। रात भर ड्यूटी देने के बाद तुम बिल्कुल ताज़ा दम दिखाई देते हो। मेरे ये पूछने के जवाब में वो हंसते हुए बोला कि मैं मुसलसल मेहनत और जद्दोजहद करते करते इस बात का आदी हो चुका हूँ। मैंने भी मुस्कुराते हुए उसकी तायद में सर हिलाया और पूछा कि कल शाम मैंने तुम्हारी गाड़ी में 3 सूडानियों को बैठे देखा था, क्या वो भी तुम्हारे साथ काम करते हैं? मेरे इस सवाल पर मुबश्शिर के चेहरे से मुस्कुराहट गायब हो गई और वो कुर्सी पर संभल कर बैठकर चंद सेकंड सोचने के बाद बोला कि वो तीनों सूडानी दरअसल मेरे पुराने गाहक थे जिन्हें मैं कई बार मदीने ले गया था। कल उन्होंने बहुत मजबूर किया तो मैं उनको अपनी गाड़ी में मदीने ले गया और अलस सुबह हम वापस पहुंचे। मैंने कहा, लेकिन तुमने तो उन सूडानियों को उनके घर से उठाया था और फिर तुम्हारी गाड़ी मदीने जाने की बजाय अलवजीह जाने वाली सड़क पर कोस्ट गार्ड के दफ्तर की तरफ मुड़ गई थी। मेरे इस इंकिशाफ पर मुबश्शिर बिल्कुल हरासा हो गया। उसके मुंह से कोई बात न निकली। वो खामोशी से कुर्सी पर पहलू बदलने लगा। इमरान और मुजम्मिल भी हैरत से कभी मुझे और कभी मुबश्शिर को देख रहे थे। मैंने चूंकि मुबश्शिर का भेद खोलना था इसलिए पूरी तैयारी से आया था। मैंने एकाएकी रिवॉल्वर निकालकर उसका रुख मुबश्शिर की तरफ कर दिया और इमरान को कहा कि फौरी तौर पर कैसर, अब्दुल्ला थाई और रज़ी को बुला लाए। इमरान अभी तक कुछ न समझते हुए गैर हाजिर दिमाग के साथ खड़ा था। मैंने सख्त लहजे में उसे कहा कि इमरान, डिड यू हियर माई ऑर्डर? इमरान फौरन ही बेध्यानी की कैफियत से बाहर आया और यस सर कहकर साथियों को बुलाने चला गया। मुबश्शिर ने मुझे इमरान से मसरूफ देखकर अपनी कमीज के अंदर हाथ डालना चाहा तो मैंने फौरन बोला कि मुबश्शिर, अगर तुमने जरा भी हरकत की तो गोलियां तुम्हारे सीने में उतार दूंगा। मुबश्शिर का हाथ वहीं रुक गया। अपने रिवॉल्वर की नाल के इशारे से मैंने उसे अपने हाथ सर पर रखने का कहा। चंद लम्हों में ही इमरान तीनों साथियों को लेकर कमरे में आ गया। मैंने कैसर और रज़ी को कहा कि मुबश्शिर के दोनों हाथ पकड़ लें और अब्दुल्ला को कहा कि उसको बालों से खींचकर उसके सर को पीछे करें। जब मुबश्शिर पूरी तरह से मेरे साथियों की गिरफ्त में आ गया तो मैंने इमरान को उसकी तलाशी लेने का कहा। उसकी कमीज के अंदर पेंट की पेटी में उड़सा हुआ एक छोटा पिस्टल निकला। इमरान और मुजम्मिल अभी तक वाकई की तह तक नहीं पहुंचे थे। रज़ी ने मेरे कहने पर अलवजीह साथ ले जाने वाले सामान से एक रस्सी निकाली और मुबश्शिर को कुर्सी के साथ इस तरह जकड़ दिया कि वो हाथ पांव न हिला सके। अब मैंने मुबश्शिर को मुखातिब करते हुए और सबको सुनाने के लिए कल शाम की अपनी कार्रवाई बयान की तो कैसर ने मुझे कहा कि सर, मैं अपने तमाम साथियों को यहाँ बुला लेता हूँ ताकि वो भी सारे वाक़यात सुन लें, खुसूसी तौर पर मुनसिफ, जेसीओ अकरम और दीन मोहम्मद भी, जिनके पास ये हर रोज़ बहुत सा वक्त बैठा रहता था। मैंने कैसर को कहा कि सबके लिए ये कमरा छोटा पड़ जाएगा, इसलिए हम सब ड्राइंग रूम में चलते हैं और मुबश्शिर को भी वहीं ले आएं। कैसर और अब्दुल्ला थाई ने रज़ी की मदद से मुबश्शिर को उसी तरह बंधे हुए कुर्सी समेत उठाया और ड्राइंग रूम के दरमियान में उसकी कुर्सी रख दी। अब कैसर और रज़ी बाकी सब साथियों को बुलाने चले गए। 5 मिनट में ही माहा, सपना और तमाम साथी ड्राइंग रूम में जमा हो चुके थे। मैंने तमाम वाक़यात साथियों को सुनाकर मुबश्शिर से सवालों का सिलसिला फिर वहीं से शुरू किया जो इमरान के कमरे में अधूरा हो गया था। मैंने उससे पूछा कि कोस्ट गार्ड के दफातर की बैरूनी दीवार के साथ खड़ी एक और गाड़ी में 2 अरबी लिबास पहने हुए आदमी भी तुम्हारे साथ हो लिए थे
اور دونوں گاڑیوں میں تم لوگ ساکن سمندر کے ایک مخصوص حصے کے پاس جا وہیں کھول کر رکے، اور تم نے سمندر میں کئی بار غوطہ لگانے کے بعد سوڈانیوں کی پھینکی ہوئی ایک رسی کے ذریعے سمندر کی تہہ سے ایک پیٹی نکالی۔ اس پیٹی کو وہیں کھولا گیا اور اس میں سے 12 آٹومیٹک رائفلیں اور گولیاں نکلی، جنہیں تمہاری گاڑی کی ڈگی میں رکھا گیا، اور رات کے اندھیرے میں دونوں گاڑیاں شہر کی طرف آ گئیں۔ مبشر کے چہرے کا رنگ خوف کے مارے سفید ہو رہا تھا۔ اس نے میرے بیان کردہ واقعے کو نہ تو جھٹلایا اور نہ ہی اپنی صفائی میں ایک لفظ تک کہا۔ ایک مجرم کی طرح جو رنگے ہاتھوں پکڑا گیا ہو، گردن جھکائے وہ بالکل خاموش بیٹھا تھا۔ عمران اور مزمل کا غصے اور شرمندگی کے مارے برا حال ہو رہا تھا۔ انہیں شرمندگی اس بات کی تھی کہ ان کے ایک ہم وطن نے پردیس میں ان کے اعتماد کو ٹھیس پہنچائی۔ مزمل اس کو برسوں پہلے تھا اور اس سے اس کی پاکستان سے وفاداری کے واقعات سن کر ہی ہم نے نہ صرف اس کو بڑھ کر گلے لگایا تھا، بلکہ اس کی دردناک کہانی اور شادی کا سن کر اس کی بھرپور مالی مدد بھی کی تھی۔ مزمل خاموشی سے اٹھ کر اپنے کمرے میں چلا گیا اور چند لمحوں بعد جب واپس لوٹا تو اس کے ہاتھ میں ریوالور تھا۔ وہ بولا کہ میں اس غدار اور نمک حرام کو اس کی نمک حرامی کا ابھی مزہ چکھاتا ہوں۔ میں نے اور عمران نے بڑی مشکل سے اسے روکا اور میں نے اس کے ہاتھ سے ریوالور چھین لیا۔ سپاہی اس کے لیے ٹھنڈا پانی لے کر آئے اور جب چند منٹ میں اس کا غصہ ذرا دھیما ہوا تو میں نے مزمل اور دوسرے ساتھیوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ مجھے اپنی سوچ کے مطابق ذرا یہ بتائیے کہ 12 رائفلوں کے ساتھ یہ باغی کیا سعودی حکومت کا مقابلہ کر سکتے ہیں؟ مزمل بھائی، کیا تمہارے پاس کھلنا میں اپنے ہم خیال 12 افراد بھی نہیں تھے جو رائفلوں کے ساتھ بنگلہ دیشی فوج اور حکومت کو زیر کر سکتے؟ کیا اسی جنبہ میں سعودی نیشنل گارڈز نے ایک پوری باغی ریجمنٹ کو بھون کر نہیں رکھ دیا تھا؟ اور کیا مبشر اور اس کے ساتھی اس واقعے سے لا علم تھے؟ نہیں، ایسی ہرگز کوئی بات نہ تھی۔ جہاں تک میں سمجھ پایا ہوں اور واقعات کی کڑیوں کو ملا کر جو نتیجہ میرے سامنے آیا ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ باغیوں کا سارا اسلحہ جنبہ کے ساکن سمندر میں ہی ڈمپ کیا گیا ہے۔ مبشر باغیوں کا ساتھی ہے اور جب اسے ہمارے ارادوں کا علم ہوا تو اس نے ہمیں مس گائیڈ کرنے کے لیے اسلحے کا الوجیح میں ڈمپ کیے جانے کا اتنے یقین کے ساتھ بتایا کہ ہم سب اس کی باتوں میں آ گئے، اور ہم نے اس پر پورا یقین کرتے ہوئے ان باتوں کو بالکل نظر انداز کر دیا جن کے متعلق ذرا سا غور کرنے پر مبشر کی بتائی ہوئی تمام باتوں کی نفی ہو جاتی ہے۔ جنبہ میں باغیوں کے اسلحے کو دوبارہ کوسٹ گارڈ کی گن بوٹس یا کسی دوسری بوٹ پر لوڈ کرنے کے لیے درجنوں افراد کی ضرورت ہوتی۔ کوسٹ گارڈ کا سارا عملہ ہی باغیوں کے ساتھ ملا ہوا نہیں تھا کہ ساکن سمندر کے دہانے پر کوسٹ گارڈ کی درجن بھر گن بوٹس اور عملے کی آنکھوں میں دھول جھونک کر اسلحے سے بھری بوٹ الوجیح لے جا کر اسلحہ ڈمپ کر دی جاتی اور کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوتی۔ بس اسی بات نے مبشر کو مشکوک بنا دیا۔ الوجیح جانے کے لیے ہماری تیاریوں میں اس نے بھرپور حصہ لیا۔ ٹیلی فون کے دفتر میں اس کی ملازمت کرنے کی کہانی بھی محض جھوٹ ہے اور میں اس کی تصدیق کر چکا ہوں۔ مبشر نے کرنل مزمل، میجر عمران، جیسیو منصف اور اکرم اور دین محمد سے اپنی ہم وطنی اور ہم زبانی کی وجہ سے ہمارے ماضی کے مشنز کے متعلق خاصی جانکاری حاصل کی ہوگی، اور اسی کو پیش نظر رکھتے ہوئے جب باغیوں کو ہماری ہٹ دھرمی کا بتایا ہوگا تو ہم سے نجات پانے کے لیے صرف یہی صورت ان کی سمجھ میں آئی کہ ہمیں الوجیح جاتے ہوئے راستے میں ہی ختم کر دیا جائے۔ یہ 12 رائفلیں اسی مقصد کے لیے سمندر سے نکالی گئی تھی۔ میری یہ باتیں سن کر مزمل پر پھر غصے کا دورہ پڑا۔ اس کا ریوالور تو میں لے چکا تھا۔ اس نے کرسی سے بندھے ہوئے مبشر کو چانٹوں اور ٹھڈوں سے پیٹنا شروع کیا۔ میرے ساتھیوں نے اسے بڑی مشکل سے قابو کیا۔ میں نے مزمل کو سمجھاتے ہوئے کہا کہ مزمل، اس میں تمہارا قصور نہیں، اس نے ہم سب کو ہی بے وقوف بنایا ہے۔ تھوڑی دیر میں ہی یہاں کی چھاؤنی کے فوجی حرکت میں آ جائیں گے اور آج ہی نہ صرف باغیوں کو گرفتار کریں گے بلکہ ڈمپ کیا ہوا اسلحہ بھی نکال لیں گے۔ ہمارے ذمے جو کام تھا اسے ہم نے پورا کر دیا ہے۔ باغیوں کے متعلق مبشر خود فوجیوں کی رہنمائی کرے گا اور سعودی حکومت کے مطابق سب کو سزائیں دی جائیں گی۔ اس لیے ہم مبشر کو کوئی جسمانی ایذا نہیں پہنچائیں گے۔ اگر اس میں ضمیر نام کی کوئی چیز ہوئی تو وہ اسے جسمانی موت سے پہلے ہزاروں بار موت دے گی۔ ہماری طرف سے یہی اس کی سزا ہے۔ بعد دوپہر 2 بجے کرنل مزمل اپنے ہمراہ چند فوجی افسروں اور ایک ٹرک پر فوجی جوان کے ساتھ گیسٹ ہاؤس میں آیا۔ میں نے اسے کل سے آج تک کے واقعات کی تفصیل بتائی اور کہا کہ مبشر نے 3 سوڈانیوں اور عربی لباس پہنے ہوئے غالباً سعودیوں کے ساتھ کل رات سمندر کے جس حصے سے 12 رائفلیں نکالی تھیں، مجھے پختہ یقین ہے کہ باغیوں کا سارا اسلحہ وہیں ڈمپ کیا گیا ہے۔ کرنل نبیل نے کہا کہ اب یہ ہم پر چھوڑ دو۔ مبشر اور اس کے ساتھی سارے باغیوں کے متعلق اتنی تفصیل سے ہمیں سب کچھ بتائیں گے جیسے انہوں نے اس کے سوا کچھ اور بولنا سیکھا ہی نہیں۔
کرنل نے 4 فوجی جوانوں کو بلا کر مبشر کو ان کے حوالے کرنے سے پہلے اس سے پوچھا کہ کیا تم باغیوں کے نام، ایڈریس اور وہ سب کچھ جو تمہیں معلوم ہے ہمیں خود آرام سے بتا دو گے، یا تمہیں سچ بولنے پر آمادہ کرنے کے لیے ہمیں اپنے مخصوص طریقے استعمال کرنے پڑیں گے، جن کا آغاز تمہارے ہاتھوں اور پاؤں کی انگلیوں کے ناخن جڑ سے نکالنے سے ہوگا۔ مبشر نے یہ محسوس کرتے ہوئے کہ وہ بری طرح پھنس چکا ہے اور کوئی راہ فرار باقی نہیں، کرنل نبیل کو اپنے پورے تعاون کا یقین دلایا۔ نبیل نے بھی اسے کہا کہ تم باغی نہیں بلکہ باغیوں کا ساتھ دے رہے تھے، تمہارے تعاون کی صورت میں تم سے رعایت برتی جائے گی۔ کرنل نبیل کے ہمراہ دوسرے فوجی چھاؤنی سے کرینے اور غوطہ خور لے کر سمندر کے اس حصے کی طرف چلے گئے جہاں میرے خیال کے مطابق اسلحہ ڈمپ کیا گیا تھا۔ کرنل نبیل کی چند پیٹیوں خصوصی اجازت سے میں اپنے تمام ساتھیوں کے ہمراہ اس مقام پر پہنچا، ورنہ اس پورے علاقے کو فوج نے گھیرے میں لے رکھا تھا۔ غوطہ خوروں نے اسلحے کی چند پیٹیوں کے بعد جب پہلی طیارہ شکن توپ نکالی تو اپنے اس مشن کی کامیابی پر ہم ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہوئے واپس گیسٹ ہاؤس آ گئے۔ نبیل 2 روز یمبا میں رہا اور اس دوران مجھ سے اس کی روزانہ ہی ملاقات ہوتی رہی۔ نبیل نے بتایا کہ مبشر نے حالات سے سمجھوتا کرتے ہوئے فوج کا بھرپور ساتھ دیا۔ سوڈانی باغیوں کا 200 سے بڑا گروہ پکڑنے کے علاوہ 8 فلسطینی اور 60 سے زائد سعودی بھی ابھی تک گرفتار کیے جا چکے ہیں۔ ڈمپ کیا ہوا تمام اسلحہ نکال لیا گیا ہے اور گرفتاریوں کا سلسلہ ابھی جاری ہے۔ میرے پوچھنے پر کہ مبشر کا کیا حشر ہوا، نبیل کچھ دیر خاموش رہا اور پھر بولا کہ یہ تو عدالت کا کام ہے، تمام باغیوں اور ان کے ہمدردوں کو سعودی قانون کے مطابق سزا دی جائے گی اور ہم عدالتی فیصلوں میں کبھی مخل نہیں ہوتے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پر کلک کیجئے تاکہ آپ کو ہماری تمام ویڈیوز بلا تاخیر ملتی رہیں، اور سب سے اہم کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں۔ ہم مزید ویڈیوز لے کر جلدی حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔